भुट्टो की हुकूमत ख़त्म हो चुकी है। सारे मुल्क में माशाअल्लाह नाफिज कर दिया गया है। कौमी और सूबाई असम्बलियाँ तोड़ दी गई हैं। सूबाई गवर्नर और वजीर हटा दिए गए हैं। अलबत्ता आइन को मनसूख नहीं किया गया है। इसके बाद हिस्सों पर अमल दरामद रोक लिया गया है। जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद आपको खुशामदीद कहते हैं। 5 जुलाई 1977 ज़ियाउल हक साहब ने माशाअल्लाह लगाया और जनरल साहब की तकरीर आपने सुनी। ज़ियाउल हक साहब के दौर को जो जमहूरी जो हलके हैं वो कहते हैं कि जी पाकिस्तान की तारीख़ का एक स्याह तरीन दौर था और बहुत सारे तोहफे जो हैं इस दौर के अंदर पाकिस्तान को मिले और जिसके बाद बदअमनी का दौर शुरू हुआ। क्या हकीकतन ऐसा ही था? ज़ियाउल हक साहब का और ये साहब दौर जो है 11-12 साल तवील जो उनका दौर इक़्तिदार है उसके अंदर ये कहा गया कि जी वादों से मुकरते रहे, इंतखाबात का वादा किया, फिर मुकर गए, फिर किया, फिर मुकर गए। बहुत सारे लोग उनके साथ हुकूमत में भी शामिल हुए, 3-4 महीने बाद वो भी निकल गए। तो ज़ियाउल हक साहब का जो दौर है पाकिस्तान की सियासी तारीख़ के अंदर, ये जो 11-12 साल हैं इसमें पाकिस्तान को क्या मिला? देखिए, नेट रिजल्ट्स में एक तो होता है कि वादे से मुकरना, कोई भी नहीं। नेट रिजल्ट क्या? नेट रिजल्ट तो मैं तो उसको बहुत बेहतर दौर समझता हूँ। मसलन मैं बलूचिस्तान के वाले से बात कर, मैंने बलूचिस्तान में गुजारा है। बलूचिस्तान में उससे ज़्यादा पीसफुल दौर पाकिस्तान में कभी नहीं रहा। पत्थर भी नहीं किसी को पड़ा उस दौर के अंदर। उससे पहले 4 साल जुल्फ़िकार अली भुट्टो का दौर था। ये सारे अंदर थे? अंदर नहीं, वहाँ पर 6000 बलोच मारा गया था। इंसर्जेंसी हुई थी, मिलिट्री एक्शन हुआ था, कोई शाहराह सलामत नहीं थी, कोई इलाका ठीक नहीं था। तमाम बलोच और पश्तून जो थे वो माइग्रेट करके अफगानिस्तान चले गए थे। ये कोई नहीं गिनता भुट्टो साहब की बातों को। ज़ियाउल हक जिस दिन आया था तो उसने आते ही हैदराबाद बगावत केस वो खत्म किया था। आपको पता है हबीब जालब पे सारे मुकदमे बने थे, बगावत का मुकदमा भुट्टो ने बनाया था उस हैदराबाद केस के अंदर। बगावत केस खत्म किया था, आम माफी का ऐलान किया था और कहा गया था कि बलोच अपनी बंदूक लेके आना चाहते लेके आ जाए। वो बलोच, वो पठान जो कि बंदूक उड़ाता था, वो मरी और बलोच। उसके बाद में अच्छी तरह याद है कि जिस वक्त ये आया है ज़ियाउल हक का वो ज़कात सिस्टम आया था तो 20-20 मील पैदल चल के ज़कात लेने जाया करता था। यानी 1980 उससे लेके 1977 से लेके 88 तक सवाए उन धमाकों के जो खाद ने करवाए अफगान सिचुएशन में हुए 80, उसके अलावा बलूचिस्तान में लोकल लेवल पे किसी किस्म की 5 जुलाई 1977 आप कहाँ थे? मैं जेल में था। जेल में था? क्या तहरीक निज़ाम मुस्तफ़ा? हाँ। कौन सी जेल? कैंप जेल। कैंप जेल में। साथ कौन थे? बहुत लोग थे, बहुत दुनिया थी, बहुत। तो जब ये ऐलान हुआ है हाँ, तो हमने तो वहां सुना था। देखिए, सूरत हाल ये है कि इस सारे सिनेरियो के अंदर पहली बात तो ये है, पाकिस्तान की सबसे बड़ी मूवमेंट चली थी, जमहूरी मूवमेंट। भुट्टो के खिलाफ जमहूरी मूवमेंट चली थी। भुट्टो ने इलेक्शन करवाए मार्च की, में 12 या 13 को पहले इलेक्शन थे कौमी असेंबली के। उसमें धांधली हुई, लोगों ने कहा धांधली हो गई। उसके 3 दिन के बाद सूबाई असेंबली के इलेक्शन थे। पब्लिक ने डेमोक्रेटिकली साबित किया, एक चिड़िया तक नजर नहीं आती थी उन इलेक्शन, मुकम्मल बाइकाट। सूबाई असेंबली के वियान हो गए थे सारे के सारे। उसके बाद मूवमेंट शुरू हुई, मार्च में मूवमेंट शुरू हुई और मूवमेंट कब तक चली? 5 जुलाई तक। और लेवल ये आ गया हुआ था कि रतन सेनवा में भुट्टो साहब के कुछ जाले चढ़े थे जहां पर लाहौर में, उन्होंने फायरिंग। अच्छा, ये मूवमेंट तो हुई थी इंतखाबी बेज़ाब्तियों के खिलाफ, तो फिर ये तहरीक निज़ाम मुस्तफ़ा कैसे? वो फिर इस्लाम का तड़का लगाना जरूरी था? नहीं, ये लेटर ऑन हुआ कि जब उन्हें अंदाजा हुआ कि अब ये मूवमेंट बन गई है। देखिए, मसला ये था कि उसमें असगर खान जैसे सेकुलर भी थे, उसमें वली खान जैसे लोग थे जो कॉम्प्रेस भी थे, नसीम वली खान उसमें थी। अच्छा, उसके अंदर बजिंजो साहब, सारे लोग, बजिंजो साहब तो खैर जेल में थे लेकिन नसीम वली खान भी जेल में था, नसीम वली खान थे। अच्छा, उसके और भी बहुत सारी छोटी छोटी पार्टियां थी, लेकिन ज्यादातर पार्टी जो थी इस्लाम की थी। ये तकरीर अगर आप पूरी सुनाए ना तो इस तकरीर के अंदर ज़ियाउल हक आखिर में कुछ फिक्रे बोलता है और वो कहता है कि इस्लाम का जो जज्बा इस तहरीक के अंदर नजर आया है वो पाकिस्तान की असास है। ठीक है। और उस जज्बे ने इस तहरीक को जिंदा किया है। और मैं उस वक्त पंजाब यूनिवर्सिटी में था जब ज़ियाउल हक अपने उसको फौरन हमें रिहा कर दिया गया था दूसरे तीसरे दिन। तो हुआ यह था कि हम पहुंच गए थे वहां पर यूनिवर्सिटी। पहली तकरीर ज़ियाउल हक ने की थी पंजाब यूनिवर्सिटी ऑडिटोरियम में। लियाकत बलोच जो था वो सदर था स्टूडेंट्स यूनियन का, उसने बुलाया था। और मुझे अच्छी तरह याद है कि ज़ियाउल हक अपना सिगरेट जो है छोड़ गया था और इतनी लोगों को अकीदत थी कि वो सिगरेट जो था आधा
وہ لوگ پکڑتے تھے کہاں سے ہمیں انتقال ہے. میں نے اتنا اس کا وہ صورتحال تھی. اور اس کے بعد ضیاء الحق نے جس طرح اس ملک کی جو روس والی جنگ لڑی ہے، آپ سوچ سکتے ہیں کہ جو روس تاجکستان اور ازبکستان میں آپ کا حشر کر دے کہ مسلمان جو ہیں وہ قرآن تک بھول جائیں، اور وہ روس جہاں آنا چاہ رہا تھا، استقبال ہو رہا تھا، جس طرح اس نے اس اسٹریٹجی کے ساتھ جنگ لڑی ہے، ورنہ آپ روک سکتے تھے اس کو، پہنچا ہوتا. سوویت یونین کے ایڈوانس جو یوگوسلاویا جس کے سامنے بچ گیا، چیکوسلوواکیا جس کے سامنے ختم ہو گیا، کیوبا جس کے سامنے ختم ہو گیا، تاجکستان، ازبکستان، کرغزستان، قزاقستان، آذربائیجان. دو چیزیں کہی جاتی ہیں کہ ہیروئن کلچر اور کلاشنکوف کلچر. آپ مجھے یہ بتائیے کہ کیا ہیروئن کلچر، پہلی بات تو ہے کہ ہیروئن جو ہے پاکستان میں تو UNFDS میں تھا، فنڈ فار ڈرگ ابیوز کنٹرول میں تھا. ہیروئن جو ہے انٹروڈیوس ہی ہوئی ہے 1987 کے پاس، ٹھیک، اور 87 میں ہوئی ہے، اور اس کے بعد وہ ہیروئن آگے آئی ہے اور چلا ہے. اس سے پہلے وہ نشہ ہی نہیں تھا. اچھا، کلاشنکوف، افغان جہاد ہو رہا تھا، آپ روک سکتے ہو کیا؟ جو بندوق آتی ہے، آپ اس وقت جو بندوق وہاں پر آئی، کیا اس کو روک سکے؟ اگر سوویت یونین وہاں آ گیا تھا، ضیاء الحق کے اندر جب پاکستان کے اندر عمران خان ہوتا، عمران خان اس جہاد کو روک سکتا تھا، عمران خان افغانوں کو لڑنے سے روک سکتا ہے، ابھی کو روک سکتا ہے؟ بے نظیر ہو جاتی. ذوالفقار علی بھٹو ہو جاتا. ذوالفقار علی بھٹو نے تو حکمت یار کو اور احمد ربانی صاحب کو بلایا تھا، اور اس کو نصیر اللہ بابر میجر ہوتا تھا، اس کے حوالے کیا تھا کہ جاؤ افغان جہاد لڑو. یہ تو تاریخ ہم بلاتے نہیں. ضیاء الحق کی اپنے خرابیاں ہیں. اس کا مطلب ہے پاکستان کے ایٹمی پروگرام کا خالق بھٹو، افغان جہاد کا خالق بھٹو. نہیں، سٹارٹ اس نے کیا تھا، لیکن تکمیل 1984 میں کس نے جا کے اس کے کان میں رجیب میں کہا تھا ہم نے بنا لیا ہوا ہے؟ ضیاء الحق نے. ضیاء الحق نے بنا، اس نے لیا تھا. کس نے اس کو، مشاہد صاحب کبھی بلائے گا، مشاہد صاحب کلدیپ نیر کو لے کے کوٹا گئے تھے کہ دکھاؤ اس کو کہ ہم نے بنا لیا. اس سے پہلے وہ نشہ ہی نہیں تھا. اچھا، کلاشنکوف، افغان جہاد ہو رہا تھا، آپ روک سکتے ہو کیا؟ جو بندوق آتی ہے، آپ اس وقت جو بندوق وہاں پر آئی، کیا اس کو روک سکے؟ اگر سوویت یونین وہاں آ گیا تھا، ضیاء الحق کے اندر جب پاکستان کے اندر عمران خان ہوتا، عمران خان اس جہاد کو روک سکتا تھا، عمران خان افغانوں کو لڑنے سے روک سکتا ہے، ابھی کو روک سکتا ہے؟ بے نظیر ہو جاتی. ذوالفقار علی بھٹو ہو جاتا. ذوالفقار علی بھٹو نے تو حکمت یار کو اور احمد ربانی صاحب کو بلایا تھا، اور اس کو نصیر اللہ بابر میجر ہوتا تھا، اس کے حوالے کیا تھا کہ جاؤ افغان جہاد لڑو. یہ تو تاریخ ہم بلاتے نہیں. ضیاء الحق کی اپنے خرابیاں ہیں. اس کا مطلب ہے پاکستان کے ایٹمی پروگرام کا خالق بھٹو، افغان جہاد کا خالق بھٹو. نہیں، سٹارٹ اس نے کیا تھا، لیکن تکمیل 1984 میں کس نے جا کے اس کے کان میں رجیب میں کہا تھا ہم نے بنا لیا ہوا ہے؟ ضیاء الحق نے. ضیاء الحق نے بنا، اس نے لیا تھا. کس نے اس کو، مشاہد صاحب کبھی بلائے گا، مشاہد صاحب کلدیپ نیر کو لے کے کوٹا گئے تھے کہ دکھاؤ اس کو کہ ہم نے بنا لیا. چھاپا تھا. چلے جی ناظرین، بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد آئیں گے اور ذکر کریں گے ایک اہم ایشو کا کہ جو متنازع خاندانی بل قومی اسمبلی میں پیش کیا گیا تھا، اب اس کو اسلامی نظریاتی کونسل کیوں بھیجا جا رہا ہے.